बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल है आप सब लोगों के। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का जो टॉपिक है वो है पहले चैप्टर में से पहला क्वेश्चन या पहला टॉपिक। इंतहाई अहम तरीन ये टॉपिक है, इस्लाम पाकिस्तान की नजरियाती असास। ये पॉइंट पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंतहाई अहमियत का हामिल टॉपिक है। ये बहुत ही अहम तरीन टॉपिक है, इसलिए आपने इसको अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करने समझने की कोशिश करनी है। हम लोगों ने बेसिकली इंटरमीडिएट के पास जो है उस जो नए सिलेबस के मुताबिक पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की तरफ से शाया की गई है, उसके लेक्चर सीरीज को हम लोगों ने स्टार्ट किया है, जिसका आज पहला लेक्चर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं टॉपिक की तरफ, जो कि है इस्लाम पाकिस्तान की नजरियाती एहसास। तो इसके जो सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है कि आप लोगों ने इसके पॉइंट्स बनाने हैं, और इसके बाद पॉइंट्स बनाने के बाद सब पॉइंट्स बनाने हैं। जितना भी डाटा ये लिखा गया है ये आपकी इस बुक से, इस टेक्स्ट बुक से ही पॉइंट बनाकर लिखा गया है। इसमें से एक पॉइंट या सब पॉइंट भी बाहर से नहीं लिखा गया है। इसलिए पेपर जो चेकर है और जो तमाम पंजाब के जो पंजाब के जो 9 बोर्ड हैं वो भी पेपर चेकर को ये इंस्ट्रक्शंस, ये हदायत जारी करते हैं कि आपने स्टूडेंट्स को उसी को नंबर देने हैं जिसने अकॉर्डिंग टू टेक्स्ट बुक लिखा है। इसलिए हमने इस चीज को बहुत मद्देनजर रखा है। तो सबसे पहले चलते हैं मेन पॉइंट्स या हेडिंग्स की तरफ। सबसे पहला है नजरिया का मफहूम, पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 2 है नजरिया की डेफिनेशन या तारीफ। उसके बाद है इस्लामी नजरिया के माखज। इसके ये माखज जो हैं वो बेसिकली 3 हैं। क्या? कुरान मजीद, सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और थर्ड नंबर पर रस्म और रिवाज। अब इन दोनों को, कुरान मजीद और सुन्नत रसूल को, मजीद सब पॉइंट्स में डिवाइड किया गया है। ठीक है, तो अब हम इनकी वजाहत करते हैं। सबसे पहले है क्या कि नजरिया का मफहूम, यानी कि हम लोग अगर ये नजरिया का टॉपिक पढ़ रहे हैं तो हमें इस चीज का इल्म होना चाहिए कि नजरिया बेसिकली है क्या, आइडियोलॉजी बेसिकली है क्या। चलिए जी, नजरिया फ्रांसीसी लफ्ज आइडियोलॉजी का तर्जमा है। इंग्लिश में ये 2 अज्जा, आइडिया और लॉजी का मरकब है। नजरिया का मफहूम है अंदाजे फिक्र और तस्वुर हयात वगैरह। अब अगर बात करें मेन पॉइंट नंबर 2 की, तो है नजरिया की तारीफ। इसकी आपकी टेक्स्ट बुक में 2 तारीफें दी गई हैं। फिर मैं आपसे कह रहा हूं कि जितना भी ये डाटा लिखा गया है ये आपके इस टेक्स्ट बुक के इस पेज नंबर के जितना भी डाटा दिया गया वहां से हम लोगों ने लिया है। अगर बात की जाए फर्स्ट डेफिनेशन ऑफ आइडियोलॉजी की, वो है नजरिया आम तौर पर उस तहजीबी या मुआशरती लाहे अमल को कहते हैं जो किसी कौम का मुश्तरका नस्ब ऐन बन जाए। डेफिनेशन 2 की बात करते हैं तो नजरिया किसी भी मुआशरे को ऐसी शक्ल में ले आता है जिसमें अफराद के एतकादात, रस्म रिवाज और मजहबी मामलात मुश्तरका यानी कि कॉमन होते हैं। अब बात करते हैं इस्लामी नजरिया के माखज, यानी कि जो इस्लाम का नजरिया है, पाकिस्तान का जो नजरिया है वो किन बेसिस पर या किन नजरिए पर, किन माखज से अखज किया गया है। सबसे पहला है कुरान मजीद। मैंने इनको सब पॉइंट्स की सूरत में इसलिए लिख दिया है, हेडिंग की सूरत में इसलिए लिख दिया है। 2 चीजें हैं। पहली चीज ये है कि जो पेपर चेकर है इस पर बहुत अच्छा तासर पड़ता है कि स्टूडेंट ने बहुत ही अच्छे तरीके से इस टॉपिक को तैयार किया है, या पाकिस्तान स्टडी के पेपर को बहुत अच्छे तरीके से तैयार किया है, और वो आपको पूरे वेटेज नंबर देने के बाद भी कोशिश करता है कि आपको नंबर दिए जाएं। सबसे पहला है कि इस्लामी नजरिए का पहला बुनियादी मकसद क्या है कि जो कुरान मजीद है जो पूरे उम्मत मुसलमान के लिए और दूसरी उम्मत यानी कि जो नॉन मुस्लिम है सब के लिए, यानी कि पूरी इंसानियत के लिए ये क्या है, बुनियादी माखज है। क्यों? क्योंकि इसमें दुनिया के हर एक टॉपिक पर और दुनिया के हर एक मसले का हल बयान किया गया है। इसलिए ये इस्लामी नजरिए का पहला बुनियादी माखज है। सेकंड की बात करते हैं तो वो है कुरान मजीद के अहकाम इस्लाम की बुनियाद, यानी कि
قرآن مجید میں جتنے بھی احکام بیان کیے گئے ہیں وہی تمام کے تمام اسلام کی بنیاد ہیں، اسلامی قوانین کی بنیاد وہی قوانین ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اس میں یعنی کہ قرآن مجید میں پوری دنیا کے ہر ایک مسئلے کا حل بیان کیا گیا ہے۔ اب بات کرتے ہیں سب پوائنٹ نمبر 3 کی، تو وہ ہے حقوق کی مکمل تفصیل اور رہنمائی۔ یعنی کہ قرآن مجید میں حقوق چاہے سیاسی ہوں، چاہے مذہبی ہوں، چاہے معاشرتی ہوں، یعنی کہ کسی بھی قسم کے جو حقوق ہیں انسان کے معاشرے میں رہنے کے لیے، چاہے وہ انسان ہو یا جانور ہو، اس کو قرآن مجید میں مکمل تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ اور اگر جس کو مکمل اپنے حقوق کا علم نہیں ہے تو اس کے لیے یا ان لوگوں کے لیے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر رہنمائی بھی بیان فرمائی ہے۔ سب پوائنٹ نمبر 4 ہے وہ ہے عمل کرنے پر پر امن اور با مقصد زندگی۔ یعنی کہ جو انسان قرآن پاک کے بیان کیے گئے احکامات پر یا حقوق پر مکمل طور پر عمل کرتا ہے، اس پر دو چیزیں واضح طور پر مل جاتی ہیں۔ وہ کیا ہے؟ ایک ہے پر امن لائف، ٹھیک ہے، اور پیسفل لائف، یعنی کہ دوسرا جو ہے وہ ہے با مقصد زندگی۔ یعنی کہ جو کسی انسان کی بے مقصد زندگی ہوتی ہے وہ ایٹومیٹک کس میں چینج ہو جاتی ہے؟ با مقصد زندگی میں۔ اب بات کرتے ہیں اسلامی نظریہ کے ماخذ کے مین پوائنٹ نمبر 2 کی، تو وہ کیا ہے؟ وہ ہے سنت رسول۔ سب سے پہلا جو اس کا پوائنٹ ہے یعنی کہ وہ ہے اسلامی نظریے کا دوسرا بنیادی ماخذ ہے۔ پہلا بنیادی ماخذ کیا ہے؟ قرآن مجید۔ سیکنڈ نمبر پر جو ہے وہ ہے سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اب اس کو ہم مزید سب پوائنٹس میں پڑھتے ہیں جو کہ آپ کی ٹیکسٹ بک سے ہی لیے گئے ہیں، یعنی کہ جو پیراگراف دیا گیا ہے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس کو میں نے سب پوائنٹس میں کنورٹ کر دیا ہے۔ اس کی صرف ایک ہی مقصد ہے کہ اسٹوڈنٹس کو یہ پوائنٹ جو ہے وہ سب پوائنٹس کی صورت میں بہت اچھے طریقے سے فنگر ٹپس پر تیار ہو سکے۔ تو جو سیکنڈ ہے لفظ سنت کی عربی اصطلاح، یعنی کہ جو سنت لفظ ہے اس کی عربی اصطلاح کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ سنت عربی اصطلاح ہے اور اس کے لفظی جو معنی ہے وہ ہے ایسا رستہ جس کی پیروی کی جائے۔ اب سب پوائنٹ نمبر 3 ہے وہ ہے قرآن مجید کی تعلیمات کی مکمل تشریح۔ یعنی کہ بعض چیزیں یا بعض تعلیمات ایسی ہیں جن کی ٹوٹلی طور پر وضاحت جو ہے وہ قرآن مجید میں نہیں دی گئی ہے۔ اب ان کو ہم لوگوں نے جب ڈیپلی ایکسپلینیشن ہمیں چاہیے، امت مسلمہ کو چاہیے، تو پھر کیا ہے؟ اس کے لیے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یعنی کہ ان کی سنت رسول حدیث مبارکہ یہ چیزیں موجود ہیں جن میں قرآن مجید کے ایک ایک لفظ کی کمپلیٹلی ایکسپلینیشن موجود ہے۔ سب پوائنٹ نمبر 4 ہے وہ اسلام کے بنیادی ارکان اسلام اور جہاد کی مکمل تفصیلات۔ مثال کے طور پر اسلام کے جو بنیادی ارکان ہیں وہ کتنے ہیں؟ سب کو پتا ہے کتنے ہیں؟ 5 ہیں۔ یہاں سے آپ کو MCQs آ سکتا ہے یا یہاں سے آپ کو شارٹ کویسچن آ سکتا ہے کہ اس ارکان اسلام کتنے ہیں، نام لکھیں۔ ارکان اسلام جو ہیں وہ بیسیکلی 5 ہیں، یعنی کہ کلمہ شہادت، نماز، زکوٰۃ، روزہ اور حج۔ اب بات کرتے ہیں یعنی کہ جہاد کی۔ جہاد کیوں فرض ہے؟ کس لیے فرض ہے؟ جہاد کن حالتوں میں فرض ہے؟ جہاد ہے کیا؟ اس کی جو ٹوٹلی کمپلیٹلی ایکسپلینیشن ہے وہ کس میں ہے؟ وہ سنت رسول میں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹوٹلی طور پر ہر چیز کو ورڈ ٹو ورڈ پوری امت مسلمہ کے لیے ڈیفائن کر دیا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے کہ اب بات کرتے ہیں اسلامی نظریہ کے ماخذ نمبر 3 کی، تو وہ ہے رسم و رواج۔ سب سے پہلا اس کا پوائنٹ کیا ہے کہ جو اسلام کا یہ تیسرا بنیادی ماخذ ہے، اس کے بعد اسلام ان تمام رسم و رواج اور اقدار کو اختیار کرنے کی اجازت دیتا ہے جو کہ اسلامی تعلیمات کے منافی نہ ہوں۔ یہ لفظ جو منافی آپ کی ٹیکسٹ بک میں استعمال کیا گیا ہے، اس کا جو بیسک اردو سمپل لفظوں میں مطلب ہے وہ ہے خلاف۔ کیا؟ کہ جتنی بھی تعلیمات، اقدار اور رسم و رواج ہیں وہ کیا ہوں؟ اسلام کے خلاف نہ ہوں، اسلام کے مطابق اکارڈنگ ٹو اسلام ہو، یعنی کہ اسلام کے مطابق ہوں۔ ان میں مقامی میلے، کھیل، اجتماعات اور دیگر تقریبات شامل ہیں۔
मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये जो लेक्चर है वो पसंद आया होगा। इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द हम लोग पूरी टेक्स्ट बुक को मेन पॉइंट्स, सब पॉइंट्स, टॉपिक टू टॉपिक इसी तरह से एक्सप्लेन करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।